गर्मी का मौसम आ गया था। बच्चों को ठंडा पानी भाने लगा। उनकी बोतलों का पानी दोपहर होते ठंडा नहीं रह जाता था। वे लंच के समय अपनी बोतलों का पानी वाटर कूलर के पास ही फेंक कर ठंडा पानी भर लेते थे। पानी की बर्बादी होते देख राहुल दुखी हो गया। दरअसल राहुल अपने पिता के साथ राजस्थान के तबादला होकर था। उसने वहाँ पानी की किल्लत देखी थी, इसलिए वह पानी का मोल जानता था। उसने अपने साथियों को समझाने का प्रयास किया, पर उन पर कोई असर नहीं हुआ। एक दिन राहुल वर्म सर से बोला, सभी छात्र अपनी बोतलों का पानी जमीन पर फेंक देते हैं, जिससे पानी की बहुत बर्बादी होती है। सर, हमें पानी की बर्बादी रोकनी होगी। यह कहते हुए राहुल ने अपनी योजना बताई। सर ने खुश होकर उसे शाबाशी दी। उससे दूसरे दिन वार्म सर ने प्रिंसिपल सर से बात करने वाटर कूलर के पास एक बड़ा सा घड़ेनुमा बर्तन रखवाना दिया। फिर बच्चों से पूछा, क्या आपको नहीं लगता कि यह बर्तन थोड़ा सा अजीब है? आपको इस बर्तन की खासियत बताता हूँ। यह बर्तन जादुई है। जादुई सभी बच्चों के मुंह से एक साथ निकला। हाँ, इस बर्तन में कितना भी पानी डाला जाए, यह बर्तन कभी नहीं भरता। सभी बच्चों के दिमाग में सिर्फ वह जादुई बर्तन नाच रहा था और सब बेसब्री से भोजन अवकाश की प्रतीक्षा कर रहे थे। जैसे ही भोजन अवकाश हुआ, सबने जल्दी जल्दी अपना खाना खत्म किया और भागे वाटर कूलर के कूलर से अपनी बोतलों में ठंडा पानी भरने के लिए। पर आज तो जैसा चमत्कार हो गया था, जहाँ रोज पानी की नदी बन जाती थी और सबको शाम तक छप छप करके चलना पड़ता था, वहीं आज पानी की एक बूंद भी जमीन पर नजर नहीं आ रही थी। सभी बच्चे उस जादुई बर्तन में अपनी बोतलों का पानी डाल रहे थे, पर सच में वह बर्तन जादुई था, क्योंकि इतना सारा पानी डालने के बाद भी बर्तन खाली ही था। इसी तरह से कई दिन बीत गए। सभी बच्चे वार्षिक परीक्षाओं की तैयारी में व्यस्त हो गए। इस बीच जादुई बर्तन ने पानी डालने का क्रम
بھی چلاتا رہا۔ جس دن پریکشا کا پریمان ملنا تھا اس دن سبھی بچوں کو اسکول کے پیچھے خالی اور سوکھا پیڑ میدان کی طرف بھیجا گیا۔ جیسے ہی اسکول کی چوکیدار نے اس میدان میں جانے والا دروازہ کھولا، سبھی کی آنکھیں پھٹی رہ گئی۔ ہمیشہ سوکھے پڑے میدان میں جوہا، موگرا، گلاب، چمپا، رجنی گندھا اور بھانتی بھانتی کے پھول کا سنسار اتر آیا تھا۔ رنگ برنگے تتلیاں پھول کے اوپر منڈرا رہی تھیں۔ تبھی پرنسپل سر اور ورن سر آ کر بولے، اتنی ساری رنگ برنگی تتلیاں، ہرے بھرے پیڑ، چہکتی چڑیاں اور ہزاروں خوبصورت پھول، آپ لوگ کے کارن ہی آج یہاں پر اپنی سندرتا بکھیر رہے ہیں۔ بچوں کے منہ سے آشچریہ سے نکلا، ہمارے کارن؟ ہاں، یادا ہے، وہ جادوئی برتن۔ دراصل وہ برتن جادوئی نہیں تھا۔ پانی کی بربادی روکنے کے لیے راہل کے کہنے پر ہم نے اس میں ایک چھوٹا سا چھید کر دیا تھا اور ایک نالی لگا دی تھی جس کا پانی سیدھے اس میدان میں آ کر پھیلتا تھا۔ پھر مالی کاکا نے یہ پودے لگا دیے۔ اس طرح یہ سندر باغیچہ تیار ہو گیا۔ سبھی چھاتر خوشی سے جھوم اٹھے۔ انہیں آج پانی کی اہمیت سمجھ آ گیا تھا۔ سبھی بچے راہل کو بدھائی دے رہے تھے اور من ہی من پرتیکشا کر رہے تھے کہ اب وہ کبھی بھی پانی کو برباد نہیں ہونے دیں گے۔